तिबरानी शरीफ दे अंदर तरगीब व तरहीब दे अंदर मौजूद है। मेरे मुसलमान भाइयों, इंटरनेट और यूट्यूब पर सुनने वाले हजरात भी तवज्जो फरमाएं। जेड़े फजूल किस्म दे प्रोग्राम देखते गाने सुन के वक्त गुजारते ने, बेहयाई दे प्रोग्राम देख के वक्त गुजारते ने, कबर दे अंदर अज़ाबे गिरफ्तार हो गए तो फिर की करोगे। फरमाया हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह के पास तशरीफ लाए। फरमाया तशरीफ लाए, फरमाया तुसी जानते हो, फरमाया क्या तुम्हारा रब करीम फरमाता है? फरमाया तुम जानते हो तुम्हारा रब करीम क्या फरमाता है? सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह ने अर्ज किया, अल्लाह और उसका रसूल ज्यादा इल्म वाले ने। फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दफा फरमाया। फिर फरमाया तुम्हारा रब करीम फरमाता है, मुझे अपनी इज्जत और जलाल की कसम, जो नमाज को उसके वक़्त पर पढ़ेगा उसे जन्नत में दाखिल करूंगा, जो उसे वक़्त पर ना पड़ेगा अगर चाहूं तो उस पर रहम करूं, चाहूं तो अजाब दूं। मेरे मुसलमान भाइयों तवज्जो फरमाओ। फरमाया काल इस्लाम ने ली वक्तिहा इल्ला अदखलतुहुल जन्नता व मन सल्लाहा बिगैरि वक्तिहा इनशीतु रहमतुहु व इनशीतु अज़बतु। मेरे मुसलमान भाइयों जरा तवज्जो फरमाओ, जेड़े पढ़ते ही नहीं ओ ते तवज्जो करो, उन्होंने कितना वड्डा अज़ाब होएगा। फरमाया जेड़े वक़्त ते फरमाया नमाज पढ़ते ने, मैनू इज्जत ते जलाल दी कसम मैं उन्होंने जन्नत च दाखिल करांगा, जन्नत दे विच दाखिल कर दियांगा। और जेड़ा वक़्त ते ना पढ़े, चाहवां तां मैं उन्होंने बख्श देवां, फरमाया चाहवां ते मैं उन्होंने अज़ाब कर देवां। हाँ मैं चाहवां ते उन्होंने बख्श देवां, चाहवां तां मैं उन्होंने अज़ाब कर देवां। मेरे मुसलमान भाइयों, मर्द खवातीन हजरात, नौजवानों, बच्चों, जेड़े मुसलमान भाई नमाज पढ़ते ही नहीं वो सोचे उन्होंने की अजाब होएगा। जेड़े वक़्त ते नहीं पढ़ते फरमाया मैं उन्होंने चाहवां ते बख्श देवां, फरमाया चाहवां ते बख्श देवां, चाहवां ते मैं अजाब देवां। मेरे मुसलमान भाइयों जरा तवज्जो फरमाओ। ये भी तिबरानी शरीफ के तरगीब व तरहीब की रिवायत है। मैं जड़ी ताड़े सामने पेश कर रहा हूँ, अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जिसने नमाजें वक़्त पर पढ़ी उनके लिए खूब अच्छी तरह वुज़ू किया और उनके क़याम और रुकू सजूद खुशू को पूरा किया, अदा किया, तो उसकी नमाज सफ़ेद रोशनी की हालत में फरमाया बारगाह की तरफ निकलती है, अल्लाह की बारगाह में निकलती है और कहती है अल्लाह तेरी हिफाजत करे जिस तरह तूने मेरी हिफाजत की। और जिसने नमाजों में पाबंदी के वक़्त को फरमाया ध्यान से रखा और उनके लिए वुज़ू अच्छी तरह किया, ना उनके क़याम और रुकू को सजूद को पूरी तरह अदा किया, तो उसकी नमाज स्याह तरीकी की सूरत में निकलती है। कहती है अल्लाह तुझे ज़ाया करे जिस तरह तूने मुझे ज़ाया किया। मेरे मुसलमान भाइयों जरा तवज्जो फरमाओ। कुछ ऐसे ऐसे इलाके ने जिथे मस्जिदां दे अंदर इमामां दी खिदमत भी नहीं की जाती, गिले शिकवे कीते जाते हैं, ते नमाज भी नहीं आती होंदी ते कलमा भी नहीं आता। वो लोग जरा तवज्जो करन, बड़े बड़े पीरां दे लोग मुरीद भी होंदे ने ते नमाज नहीं सीखते, हज ज़कात कलमा नमाज रोज़ा हज ज़कात ते कुरान भी नहीं सीखते, ते मस्जिदां दे इमामां दे खिलाफ गल करते हैं। नबी पाक दा हुक्म है इमाम दी पैरवी करो। मेरे मुसलमान भाइयों फरमाया नबी करीम अलैहिस्सलाम तशरीफ लेके आए। फरमाया जिस बंदे ने वुज़ू किया, क़याम किया, फरमाया सजदा किया, रुकू किया, अच्छे तरीके नाल नमाज पढ़ी, रोशनी दी हालत है अल्लाह दी बारगाह दी तरफ जांदी है और कहंदी अल्लाह तेरी हिफाजत करे जिस तरह तू मेरी हिफाजत कीती सी। हाँ मेरी हिफाजत कीती सी। फरमाया अल्लाह तेरी हिफाजत करे जेड़ा बंदा पाबंदी नहीं करता, सजदे रुकू पूरे नहीं करता, क़याम सही नहीं करता, रुकू सही नहीं करता, अत्तहियात वगैरह सब कुछ सही तरीके नाल नहीं अदा करता, उसकी नमाज अनेरे विच जांदी है, तारीकी दी सूरत विच निकलदी है। कहंदी है जिस तरह तू मैनू ज़ाया कर दिता है अल्लाह तैनू ही ज़ाया कर देवे। मेरे मुसलमान भाइयों जरा तवज्जो करो।
اسی طرح نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا فی الاسلام لمن لا صلاۃ صلاۃ لہ ولا صلاۃ لمن لا وضو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، مجمع زوائد دی روایت ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا بے شک فرمایا بے نماز کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں اور وضو کے بغیر نماز نہیں۔ میرے مسلمان بھائیو توجہ دے نال اسی وضو ہی نہ کریے، تین واری کم از کم جسم دے اعضاء نوں دھونا چاہیے، کوئی حصہ خشک نہیں ہونا چاہیے۔ وضو دے جڑے 4 فرض نے، چہرہ دھونا، مسا کرنا، کونیاں ارکاں تک، بازو دھونا، گٹیاں ٹکنیاں تک، پیر دھونا، اے فرض نے۔ انہاں وچوں کوئی بھی حصہ خشک رہ گیا تے وضو نہیں ہوندا۔ سانوں انہاں گلاں دا پتہ ہی نہیں ہوندا تے اسی علماء اسلام دے خلاف گلاں کرنے ہیں، اماماں دے خلاف گلاں کرنے ہیں۔ ذرا سوچو تو صحیح، جڑے نماز نہیں پڑھتے، فرمایا بے نماز کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں۔ جڑے ڈھول تماشے والے پیر جگہ جگہ تے نچدے پھردے، خسریاں نوں نچاندے نے، نال جوگی بنے پھردے نے، اے توجہ کرن نماز دے وقت اذان آوے تے حاضر نہیں ہوندے۔ فرمایا بے نماز دا اسلام دے وچ کوئی حصہ نہیں، تے جڑے بندے دا وضو صحیح نہیں ہوندی، نماز بھی صحیح نہیں۔ میرے مسلمان بھائیو توجہ کرو، اسی کنا علم دین حاصل کرنے آئے، نیک لوگاں دی فرمایا بدگوئیاں کرنے آئے۔ میرے مسلمان بھائیو ذرا توجہ فرماؤ، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ دی روایت ہے، کافی کتاباں دے اندر موجود ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، میں نے ارادہ کر لیا لکڑیاں جمع کراؤں، پھر نماز کے لیے اذان دلواؤں، اور نماز پڑھانے کے لیے کسی اور دوسرے کو مقرر کروں، پھر ان لوگوں کے پاس جاؤں، وہ 5 جماعت حاضر نہیں ہوتے اور ان کے سامنے ان کے گھروں کو جلا ڈالوں۔ میرے مسلمان بھائیوں، نبی پاک علیہ السلام رحمت للعالمین نے لیکن نماز دے معاملے سختی فرمائیے، جس طرح کسی نے کسی دا قرضہ دینا ہوئے اس دے بارے چی سختی فرمائیے۔ میرے مسلمان بھائیوں توجہ کراؤ، فرمایا ایک بندے نو حکم دیواں لکڑیاں جمع کیتیاں جان تے جڑے اذان سن دے نماز دے واسطے نہیں آندے، میں ایک بندے نو مقرر کراں وہ نماز پڑھاوے تے میں انہاں دے گھراں نو ساڑ دیواں۔ دوسری روایت دے اندر آندا ہے کہ اس واسطے فرمایا تھوڑا جہا فرمایا لحاظ فرما دیتا، بچے تے عورتاں گھراں دے وچ موجود ہوندے نے، او لوگ توجہ نال سن لین جڑے مسجد دے وچ نماز دے واسطے نہیں آندے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ دی روایت ذرا توجہ فرماؤ، فرمایا کہ جس کے لیے یہ بات باعث مسرت ہو، خوشی ہو کہ کل جب وہ اللہ تعالیٰ کے پاس حاضر ہو تو مسلمان ہو تو اسے چاہیے کہ نمازوں کی حفاظت کرے جب اسے ان کی طرف بلایا جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدایت بنا کر بھیجا ہے اور خصوصی طریقے مقرر فرمائے، اور نماز کی حفاظت بینی طریقوں میں سے ہے۔ اگر تم نے جماعت سے بچھڑ کر جانے والی، فرمایا بچھڑ کر جانے والے کی طرح اپنے گھروں میں نماز پڑھنی شروع کر دی تو یاد رکھو کہ یہ تمہارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کا ترک ہے۔ اگر تم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سنت کو چھوڑ بیٹھو گے تو فرمایا گمراہ ہو جاؤ گے۔ ہم نے تو یہ دیکھا ہے کہ کھلا منافق ہی ہے جماعت سے جو بچھڑتا ہے، نہ تو دو آدمیوں کے سارے گھسیٹتے پاؤں لایا جاتا اور صفے میں شامل کر دیا جاتا۔ اور فرمایا مسلم میں ایک روایت میں الفاظ خوش ہوئے، اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے جو راستے مجھے بتائے ہیں ان میں ایک یہ کہ مسجد میں اذان دی جاتی ہو تو وہاں کر نماز پڑھو، یعنی جماعت سے۔ میرے مسلمان بھائیو ذرا توجہ کرو، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ نبی پاک علیہ السلام دے مفتی صحابی نے فرمایا خوشی دی گل ہے او بندہ حاضر ہوئے، مسلمان ہو تے حاضر ہوئے، نماز دی حفاظت کرے، کیونکہ نماز دی طرف بلایا جاندہ ہے۔ نبی پاک علیہ السلام اللہ تعالیٰ نے ہدایت دے کے بھیجا اور مختلف طریقے فرمایا مقرر فرمائے نے نماز دے۔ فرمایا جس ویلے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے پیارے صحابی نے فرمایا جس ویلے تسی جماعت تو علیحدہ ہو جاؤ گے، اپنے گھراں دے وچ نماز پڑھن لگ جاؤ گے، جڑے بڑے ودے متقی تے پرہیزگار بندے نے اماماں دا مقابلہ کردے نے تے اماماں نو نجائز مسجداں چوں کڈاندے نے تے نماز